उसी तरह ये सारी गद्दारों की और कातिलों की झुरमुट में इमरान की जान सलामत है। भीख वो लोग मांगते हैं जो इस मुल्क में ज़लज़ले का इंतज़ार करते हैं, सलाब का इंतज़ार करते हैं, खुदाई आफात का इंतज़ार करते हैं। धड़कनों को बेचा है, इसके जवानों को सौदा किया है, इसकी औरतों का सौदा किया है, इसके बच्चों का सौदा किया है, इनके मुस्तकबिल का सौदा। कौन इस मुल्क के जख्मी लोगों के जख्मों पर मरहम रखेगा? लोगों को इस परेशानियों मुश्किलात से कौन निकालेगा? कौन इस मुल्क की क़यादत करे? जो भी आता है अपना मुफाद पूरा करता है और इस मुल्क को छोड़ के बैरून मुल्क मुंतकिल हो जाता है। हमारी बच्चियों के लिए जगह नहीं, हमारे बुजुर्गों के लिए जगह नहीं, हमारी माओ बहनों के लिए जगह नहीं। इस मुल्क में इंसाफ नापैद हो चुका है। पिछले 75 सालों से और आवाम को उसकी बुनियादी हकूक से महरूम रखा गया। मानी करते रहे हैं यहाँ के इक़्तिदार आला पे बैठे हुए लोगों ने जिस तरीके से इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है। इस मुल्क की सलामती के लिए, बका के लिए और इस कौम की महरूमी के लिए अपने घर से निकल के आया हूँ कि पिछले 75 सालों से जो कुछ इस मुल्क और कौम के साथ होता रहा है, ये इस मुल्क और कौम के लिए और बहैसियत पाकिस्तानी मुझ जैसे आम और लोअर मिडिल क्लास के लिए एक लम्हे फ़िक्रिया से कम नहीं। क्योंकि जो कुछ हमारे मुल्क के साथ ये मनमानी करते रहे हैं, यहाँ के इक़्तिदार आला पे बैठे हुए लोगों ने जिस तरीके से इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया है पिछले 75 सालों से और आवाम को उसकी बुनियादी हकूक से महरूम रखा गया है पिछले 75 सालों से। कौन लोग हैं जो आज पाकिस्तान के इस बदहाली के ज़िम्मेदार हैं, इस महंगाई और बेरोज़गारी के ज़िम्मेदार हैं और इस कौम की खस्ता हालत के ज़िम्मेदार हैं? कौन लोग हैं जिन्होंने हमें इस हाल तक पहुंचाया है? आज हमारी बुनियादी सहूलतें सल्ब करके बड़े बड़े आवानों के बड़े बड़े ओहदों पे बराजमान हैं। हमारी गर्दनों पर पैर रख के वो लोग कौन हैं? जहां हमारी बच्चियों के लिए जगह नहीं, हमारे बुजुर्गों के लिए जगह नहीं, हमारी माओ बहनों के लिए जगह नहीं। इस मुल्क में इंसाफ नापैद हो चुका है। जो भी आता है अपना मुफाद पूरा करता है और इस मुल्क को छोड़ के बैरून मुल्क मुंतकिल हो जाता है। इस मुल्क के बारे में कौन सोचेगा? यहाँ के आवाम की फिक्र कौन करेगा? इस मुल्क को इस मुल्क के लोगों को इस परेशानियों मुश्किलात से कौन निकालेगा? कौन इस मुल्क की क़यादत करेगा? कौन इस मुल्क के जख्मी लोगों के जख्मों पर मरहम रखेगा? इस मुल्क के 22 करोड़ लोगों के साथ जो नाइंसाफ़ी पिछले 75 सालों से की गई है और हो रही है और मज़ीद होने के बहुत हद तक चांसेस हैं। इमरान खान साहब से कौम को उम्मीदें हैं। 75 सालों से जो लोग इस कौम के वोट के थ्रू या अमेरिका की सिलेक्शन के थ्रू कुर्सी पे, ऐवानों की कुर्सी पे बराजमान हुए, उन्होंने इस कौम के खून को बेचा है, इस कौम की लाशों को बेचा है, इस कौम के मुर्दों को बेचा है, इस कौम की कब्रों को बेचा है, इस कौम के एहसासात को बेचा है, जज्बात को बेचा है, ख्यालात को बेचा है, तरक्की को बेचा है, खुशहाली को बेचा है, इस कौम के आंसुओं को बेचा है, इसके दर्द को बेचा है, इसके धड़कनों को बेचा है, इसके जवानों को सौदा किया है, इसकी औरतों का सौदा किया है, इसके बच्चों का सौदा किया है, इनके मुस्तकबिल का सौदा किया है, इनके फ्यूचर का सौदा किया है। इनकी तरक्की के राह में सबसे बड़े रुकावट वो लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क को सारी दुनिया के सामने खड़ा करके और लोगों से डॉलर लेकर और इस मुल्क के लोगों के खून को बेचा है। हमारे इस मुल्क की बुनियादों में हम जैसे नौजवानों की, बुजुर्गों की, हमारी माओ बहनों की लाशें हैं। ये मुल्क सुबह आज़ादी के तौर पर नमूदार नहीं हुआ है, इसके पीछे लाखों लोगों ने कुर्बानी दी है। इमरान खान एक वाहिद शख्स है जिसने इस मुल्क के लोगों के एहसासात की तर्जुमानी की है, जज्बात की तर्जुमानी की है, सोच की तर्जुमानी की है और इस कौम के सारी दुनिया के लोगों के सामने एक इज़्ज़तदार तरीके से रोशनास कराने की कोशिश की है। इमरान खान से कौम को उम्मीदें हैं। ये कौम चाहती है कि हमारा लीडर एक बहादुर और गैरतमंद हो जो हमें एक कौम की तरह सारी दुनिया के सामने खड़ा करे और सारी दुनिया के सामने हमारे मुकदमे को अच्छी तरीके से लड़े और हमारी इज्जत दोबारा इस मुल्क की इज्जत सारी दुनिया में बहाल हो ताकि दुनिया के लोग हमारी इज्जत करें, हमें अपने बराबर में बैठाएं,
اور ہمیں بھی وہ وقار نصیب ہو جو دنیا کے اور ملکوں کو نصیب ہوتا ہے۔ اس دور میں انڈیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا، بنگلہ دیش ہم سے جدا ہو کر کہاں سے کہاں پہنچ گیا، چائنا ہم سے 1 سال کے بعد آزاد ہوا، سپر پاور بننے کے قریب پہنچ گیا۔ آج ہم کشکول لے کے ہر چھوٹے بڑے ملکوں کے سامنے ہاتھ باندھ کر بھیک مانگنے پر مجبور ہے۔ قوم بیکاری نہیں ہے، میری بات یاد رکھنا۔ قوم کا ہر بوڑھا بچہ جوان محنت کر کے روٹی کما کے اپنے بچوں کو پالتا ہے، اپنے گھر کو پالتا ہے، وہ بھیک نہیں مانگتا۔ بھیک وہ لوگ مانگتے ہیں جو اس ملک میں زلزلے کا انتظار کرتے ہیں، سیلاب کا انتظار کرتے ہیں، خدائی آفات کا انتظار کرتے ہیں، اس ملک میں وائرس کا انتظار کرتے ہیں اور پریشانی کا انتظار کرتے ہیں تاکہ دنیا سے ڈالر لے سکیں اور اس ملک کے لوگوں کو بیچ کر اپنی جائیدادیں ساری دنیا میں بنا سکیں۔ یہ قوم اب اس لیے نہیں ہے، ہماری قیادت کوئی ایسے بندے کے ہاتھ میں آج تک نہیں گئی جو اس قوم کو پروقار طریقے سے فیس کر سکے ساری دنیا میں۔ عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس نے بہادری اور غیرت مندی کے ساتھ اقوام متحدہ جیسے پلیٹ فارم پر اس ملک اور قوم کی ترجمانی، اس ملک اور قوم کے جذبات کی ساتھ کی، اس کے جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا کہ ہم ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم ہندوستان تم سے ڈرتے نہیں، ہم وی ول فائٹ، ہم تم سے لڑیں گے، اگر تم ہم سے لڑو گے، اگر تم ہم پر جنگ مسلط کرو گے تو ہم تیار ہیں۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو طیارے ہم نے فروری میں عمران خان کے آنے کے بعد جو انڈیا کے مار گرائے تھے، یہ طیارے کو مار گرانے کا آرڈر ہمارے ملک کے سب سے بڑے ادارے کے سربراہ نے آرڈر نہیں کیا تھا، یہ ہمارے بہادر لیڈر عمران خان نے آرڈر کیا تھا کہ اگر وہ ہماری سرحدوں کو کراس کریں گے تو مار کے گرا دینا، جو ہوگا ہم دیکھیں گے اس کو۔ تو بات یہ ہے، یہ بہادر قوم ہے، یہ چاہتی ہے کہ ہمارے لیڈر ایک بہادر اور غیرت مند شخص ہو تاکہ ساری دنیا میں ہم باوقار طریقے سے جی سکیں اور ساری دنیا کے لوگوں کے سامنے ہماری بھی کوئی عزت ہو۔ آج جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ دنیا اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی کہ کچھ لوگوں نے اس 22 کروڑ عوام کے گلے میں پٹا باندھا ہوا ہے اور اس پٹے کو اپنے پیر پہ باندھ کے کھینچ رہے ہیں، اور یہ عوام مصیبت کی ماری، بھوک کی ماری، افلاس کی ماری، تنگی کی ماری، غربت کی ماری، پریشانی کی ماری، اور ہر حال میں پسی ہوئی عوام اس کے پیچھے مجبوری رینگتی ہوئی گھسٹتی ہوئی چلی جا رہی ہے، اور یہ لوگ اس کو گھسیٹتے چلے جا رہے ہیں۔ ان لوگوں کی عیاشیاں بند ہو جائیں گی اگر یہ قوم آزاد ہو گئی تو۔ یہ لوگ اپنے اپنے حدود قیود میں چلے جائیں گے۔ یہ قوم اگر آزاد ہو گئی تو ہمارے بچوں کو بھی سہولتیں ملیں گی۔ ہمارے ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، لیکچرر ساری دنیا میں معنی رکھتے ہیں، یہاں سے پڑھتے ہیں اور دنیا منتقل ہو جاتے ہیں، ان لوگوں کے ملکوں میں فائدہ پہنچاتے ہیں۔ ہمارے ملک کے تمام ریسورسز پر یہ 10% لوگ قابض ہیں، یہ عوام تک اس کی سہولتیں پہنچنے نہیں دیتے، یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ آج عمران خان نے اس قوم کو بیدار کیا۔ آپ کو پتہ ہے جب دیندار لوگ جن کا کام ہے دین کی محنت کرنا، معاشرے کی تشکیل کرنا اور لوگوں کی ترجمانی کرنا، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو صحیح طریقے سے لوگوں میں پھیلانا، جب وہ اس کام کو نہیں کریں گے تو اللہ ایک لبرل اور سیکولر عمران خان جیسے شخص کو اٹھائے گا اور اس سے اپنے دین کا کام لے لے گا، اور جو لے رہا ہے آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جو ساری زندگی یورپ کے معاشرے میں پڑا بڑا ہو، وہ لا الہ الا اللہ سے بات کو شروع کرے اور ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ ختم کرے، ایسا لیڈر آپ سوچ سکتے ہیں یہ کام اس مالک کے ہیں جس نے عمران خان کو اور اس کی زندگی کو اس وقت بچا کے رکھا ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے 32 دانت میں جیسے زبان سلامت ہے، اسی طرح یہ سارے غداروں کی اور قاتلوں کی جھڑمٹ میں عمران کی جان سلامت ہے۔ یہ ہمارے بچوں کی دعائیں ہیں جو عمران خان کے ساتھ ہیں، اور ہم آخری خون کا قطرہ بھی بہا دیں گے۔ ہم اپنے لیڈر کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے اور اس کی سربلندی کے لیے اپنے 6 مہینے کے بچے تک قربان کر دیں گے۔ ہم پاکستانی ہیں، یہ ہمارا ملک ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، ہماری جان، مال، عزت، آبرو سب اس پر قربان ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک دنیا میں شرد و شبد و شاداب ہو اور باوقار طریقے سے ساری دنیا میں ہم بھی روشناس ہو سکیں اور برابری کے ساتھ چل سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔